अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वॉइस। मैं हूं अंबर शमसी। आज एक हम खुसूसी एपिसोड करने जा रहे हैं। पाकिस्तान में बेरोज़गारी एक बड़ा मसला है। हर साल तालीमी इदारों से डिग्री लेकर निकलने वाले हज़ारों नौजवान मुनासिब रोज़गार के मौक़े हासिल करने के लिए दर दर ठोकरें खाते फिरते हैं। हुक्मरान गुज़श्ता कई दिहाइयों से आवाम को बेहतर रोज़गार के सब्ज़ बाग दिखाते रहे हैं, लेकिन क्या सिर्फ डिग्री ही बेहतर नौकरी की ज़मानत है? मुल्क की आबादी का 60% हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान में डिग्री को अहमियत तो बहुत है लेकिन दी जाती है, लेकिन हुनरमंदी की अहमियत क्या है? हुकूमत ने नौजवानों को बेहतर रोज़गार के मौक़े फराहम करने के सिलसिले में टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग के शोबे में खातिर इक़दाम किए हैं। एक बैनुल अक़वामी जरीदे की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में हुनरमंद अफराद की तादाद सबसे लेकिन कम है। ऐसा क्यों है? क्या पाकिस्तान हुनर सीखने में किसी हिचकिचाहट का शिकार रहते हैं पाकिस्तानी जो हैं, या कोई माशरती शर्म महसूस करते हैं? हमारे तालीमी निज़ाम में सिर्फ डिग्री के हुसूल पर ज़ोर क्यों दिया जाता है? हुनर के हुसूल पर तवज्जो क्यों नहीं? महारत के बुनियाद पर तरबियत साजी पाकिस्तानी मईशत के लिए कितनी अहम है? और हुनरमंद अफराद पाकिस्तान के लिए क्या क्या किरदार अदा कर सकते हैं? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इकोनॉमिस्ट डॉक्टर फैसल साजिद नासिर खान, जो MD हैं पंजाब वोकेशनल ट्रेनिंग कमीशन के, और साबिक सरबराह हैं पाकिस्तान ऑटो पार्ट्स एसोसिएशन के मोहम्मद अकरम। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का, इस बहुत अहम जो टॉपिक है उस पर बात करने का। साजिद साहब, पहले तो मैं आपसे शुरू करना चाहूँगी क्योंकि मसला बेरोज़गारी का है। डिग्रीज़ जो हमारे नौजवान हैं वो ले लेते हैं, उनको नौकरियां नहीं मिलती, तो जो वोकेशनल ट्रेनिंग है उस सूरत में कितनी अहम है? थोड़ी सी मैं करेक्शन कर दूं, मेरा तल्लुक पंजाब वोकेशनल ट्रेनिंग काउंसिल से और साजिद नसीर है। तो आपने कहा था कि यहाँ पे इंटरनेशनल जो सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में जो हुनरमंद अफराद की तादाद कम है। मैं ये कहूँगा हुनरमंद तादाद तो अफराद तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन रिकग्नाइज नहीं है। पहली बात तो ये है, जो फॉर्मल ट्रेनिंग से नहीं निकले हुए। हमारा इनफॉर्मल सेक्टर जो तकरीबन 80% है हुनरमंद अफराद की, वो आगे चला रहा है। अब दूसरा सवाल आपका ये था कि वो क्यों नहीं आते, और क्या ये सोशल टैबूज़ हैं जो हमारा कौमी का कंसेप्ट है कि जी हाथ से काम करना वो शायद बुरा समझा जाता है। इसको रखते हुए हमने एजुकेशन और फॉर्मल एजुकेशन पर शुरू से जोर दिया। लेकिन अगर मैं बात करूं तो जो कमाने के लिए और जॉब्स के लिए जितना हुनरमंद कमा सकता है और कोई नहीं कमा सकता। ये सोसाइटी के बेसिक जो हैं सोशल टैबूज़ एंड इश्यूज़, उनका इशू है। हमें जनरल अवेयरनेस इस तरफ आहिस्ता आहिस्ता हम आ रहे हैं ताकि लोग वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए, हुनरमंदी के लिए, हमारे इस्लाम रिलीजन में हाथ से काम करने वाले को सबसे अफजल समझा गया और इबादत है। इस तरफ हमें लाना चाहिए और सोसाइटी में अवेयरनेस बढ़नी चाहिए कितनी ज़रूरत है। और दूसरी तरफ हम देखें तो पाकिस्तान का बेसिक मसला क्या है? पाकिस्तान की आबादी अब 21 करोड़ है और उसमें से 60% अफराद 29 साल से कम उम्र हैं, और 15 से 29 साल की उम्र के अफराद तकरीबन 1/3 हैं। इन लोगों के लिए जॉब्स तो क्रिएट नहीं हो सकती। वो हुनर, अगर मैं काम जानता हूँ तो मैं एक अच्छा इलेक्ट्रिशियन हो सकता हूँ, अच्छा ब्यूटिशियन बन सकता हूँ, कुछ भी मैं कर सकता हूँ। इसके लिए हुनरमंद होना ज़रूरी है। जो आज से 2 साल पहले तकरीबन 50,000 थी, 4 गुना ज़्यादा बढ़ गए हैं। और सीट के से पहले एक आदमी ढूंढना मुश्किल था, अब एक सीट के लिए 4 लोग हमारे पास आते हैं। दैट शोज़ कि लोगों में इसका शौक बढ़ रहा है, इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है, क्योंकि उन लोगों को जॉब मिलती है। जिस महल्ले से बच्चा हमारे वोकेशनल सेंटर में आता है वो पहले आवारागर्दी कर रहा होता है, वो उसमें आता है, स्कूल ड्रॉप आउट है, तो उसको 20,000 की जब जॉब मिलती है तो पूरे मोहल्ले के बच्चे अब आना शुरू हो गए हैं कि ये बन सकते हैं। या वो उसको पेचकस और प्लास दे दें तो वो रोज़ाना तकरीबन 1000 रुपया मुख्तलिफ घरों से कमा रहा है अपने महल्ले से, तो 30,000 रुपया महीना कमा लेता है। तो इसके लिए एंटरप्रेन्योरशिप और वोकेशनल ट्रेनिंग का पैकेज इज़ बेस्ट वे, ताकि हमारे नौजवानों को अपने पाँव पे खड़ा हो सकें। और दूसरी तरफ जो सोशल क्राइम है और नौजवान अगर गलत हाथों में जा रहे हैं तो उसकी वजह क्या है? कराची का इश्यू हो। जी साजिद साहब, यहाँ मैं आपको रोकना चाहूँगी क्योंकि यहाँ सवाल है। मेरे ख्याल में पंजाब में सिर्फ 77 ऐसे इदारे हैं जो वोकेशनल ट्रेनिंग
فراہم کر رہے ہیں؟ نہیں، بالکل غلط ہے جی. میرے خیال میں تو 600-700 تقریباً 700 ادارے ہیں پنجاب میں جو ووکیشنل ٹریننگ پرووائڈ کر رہے ہیں. اور ہر سال کتنے کتنوں کو ڈپلوما ملتا ہے؟ ڈپلوما نہیں، سرٹیفکیٹ کورسز ہیں. ڈپلوما ڈی اے ای پروگرام ہے، وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن میں آ جاتے ہیں. میں اب ووکیشنل سرٹیفکیشن کی بات کر رہا ہوں، تو میرے خیال میں تقریباً 5 لاکھ کے قریب ہوں گے. 5 لاکھ افراد سالانہ جو ووکیشنل ٹریننگ سرٹیفکیشن ہو رہی ہے. مگر یہ ڈیولپمنٹ ہے 2 سال پہلے. جو سی ایم پنجاب نے جو پروگرام شروع کیا تھا 2 ملین ٹو بی ٹرینڈ ان 3 ایئرس، اس کے تحت ہر ادارے کے 3 یا 4 گنا کیپیسٹی بڑھی ہے. بڑھ گئی ہے. اچھا ڈاکٹر فیصل، یہاں سوال، کیونکہ ابھی تھوڑا سا تو ہم نے ووکیشنل ٹریننگ پہ کافی تھوڑی سی بات کر لی، لیکن مسئلہ جو ہے وہ ہے کہ ہمارے ملک میں ان امپلائمنٹ کی شرح جو ہے 6% بتائی جاتی ہے. لیکن کیا یہ فگر درست ہے اور ووکیشنل ٹریننگ پر کیسے مددگار ثابت ہو سکتی ہے؟ پہلی بات آپ نے فگرز کی 6% ان امپلائمنٹ جو ہے وہ ایک بڑی پرٹیکولر ڈیفینیشن ہے ان امپلائمنٹ کی جو استعمال ہوتی ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ پچھلے ایک خاص حصے میں آپ نے کتنے گھنٹے کام کیا، اور اگر اتنے گھنٹے سے زیادہ کام کیا تو آپ امپلائڈ کنسیڈر ہوتے ہیں، ویسے ان امپلائڈ. سو وہ ڈیفینیشن کی وجہ سے بہت ساری جو انڈر امپلائمنٹ ہے، جو بہت ساری انفارمل سیکٹر میں امپلائمنٹ ہے، وہ اس میں صحیح طرح سے ہم کیپچر نہیں کر پاتے. سو ایکچوئل جو ایکسٹینٹ انڈر امپلائمنٹ ملا کے دیکھیں تو ان امپلائمنٹ کی بہت زیادہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یوتھ میں ان امپلائمنٹ زیادہ ہے. سو ہماری جو یوتھ ہے وہ، اگر آپ پنجاب کے بھی فگرز نکال لیں تو انٹری ان میں جو جاب مارکیٹ میں ہو رہی ہے وہ کافی لیٹ ہوتی ہے. وہ 20s میں، مڈ 20s میں جا کے، اور کئی دفعہ اس کے بعد جا کے انٹری ہو رہی ہے لیبر مارکیٹ میں. اس کی وجہ سے بھی بہت سارا یوتھ جو ہے وہ کام نہیں کر رہا. مین وجہ لیکن اس کی ووکیشنل ٹریننگ تو ایک وجہ ضرور ہے، لیکن اصل وجہ تو اکانومی کی اوور آل پرفارمنس بھی ہے، جس میں پچھلے بہت سارے سالوں میں آپ دیکھیں گے، پچھلی دہائی 1-1.5 دہائی دیکھیں تو ہمارا گروتھ ریٹ جو ہے اکانومی کا وہ کافی کم رہا ہے. دوسرا ایک بہت بڑا ہمارا پرابلم جسے کچھ اکانومسٹ نے پری میچیور ڈی انڈسٹریلائزیشن کہا ہے، وہ بھی ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے انڈسٹری اور مینوفیکچرنگ میں جابس جو ہم کریٹ کرنا چاہتے ہیں یا جو ہونی چاہیے وہ نہیں ہو رہی. زیادہ تر جو ایکسپینشن ہوئی ہے وہ سروس سیکٹر میں ہوئی ہے. سروس سیکٹر کی جابس کی بات یہ ہوتی ہے کہ اس میں گروتھ پاتھ، کریئر پاتھ جو آپ جسے کہتے ہیں، وہ اچھا نہیں ملتا بہت سارے لوگوں کو. اگر مثال دے سکتے ہیں سروس سیکٹر سے کس قسم کی؟ مثلاً جو کوریئر سروسز ہیں، جو جتنے یہ ریسٹورنٹ کھلے ہیں، جتنے لوگ مثلاً لوگ کام کرتے ہیں کاؤنٹر کے پیچھے سروس پروویژن میں، کسٹمر سروسز میں، پھر میکڈونلڈز آیا اس کے ہیں، ڈیوو کھلا اس کے لوگ کام کر رہے ہیں. یہ بہت سارے سروس سیکٹر میں ہی ایکسپینشن ہوئی ہے، چاہے وہ ٹیلی کام ہو، چاہے وہ بینکنگ سیکٹر میں کارڈ بیچنے ہیں، اگروایی کروانی ہے، یہ کچھ بھی ہے. اس میں کریئر پاتھ ڈھونڈنا اور اس میں کیا ووکیشن ٹریننگ ہونی چاہیے، اس کے مسائل ابھی تک ہمیں پوری طرح سمجھ نہیں آئے. اور یہ جابز جو ہیں بہت ساری ان میں زیادہ گروتھ بھی نہیں ہے. تو ہمیں یہ فگر آؤٹ کرنا ہے ایز اے اکانومی کہ کیا ہم نے مینوفیکچرنگ جابز کریٹ کرنی ہے، اور اس کے لیے پھر ہمیں کیا انڈسٹریل اسٹریٹجی بنانی پڑے گی. محمد اکرم صاحب، میں یہاں سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی، مینوفیکچرنگ انڈسٹری، اس کی گروتھ ابھی ڈاکٹر فیصل نے بھی کہا اس طرح سے نہیں رہی. کیا جو ووکیشنل ٹریننگ ہے کیسے مددگار پھر ثابت ہو سکتی ہے اگر گروتھ نہیں ہو رہی؟ کیا نوکری کے اور ملازمت کے مواقع پیدا ہو رہے ہیں اتنے؟ جی امبر، کسی بھی انڈسٹری میں، اور اسپیشلی ہم آٹو پارٹس مینوفیکچرنگ میں ہیں یا فردر میٹر اینی ادر مینوفیکچرنگ، یہ میجر امپلائمنٹ سیکٹر گنا جاتا ہے. آپ نے گروتھ کی بات کی، ویری رائٹ، اس لیے کہ کاسٹ آف انپٹس زیادہ ہو گئی ہیں، اسپیشلی انرجی کرائسس جو ملک میں رہا ہے اور ابھی کچھ بہتر حالات ہو رہے ہیں.
سیکنڈ جو ہمیں ہینڈی کیپ انڈسٹری کو رہا ہے وہ ہے ہیومن ریسورس، اسکلڈ مین پاور. اب اگر ہم ریفرنس سے کوئی بات کریں تو لیٹس کمپیئر آور سیلز ود آور نیبر کنٹری انڈیا. اب ان کی ووکیشنل ٹریننگ یا ان کی اسکل لیول یا ان کی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ وہ یا ان کا فردر ورک کلچر وہ کمپیئرنگلی دے اسٹینڈ ہائر. پاکستان میں ایک چھوٹا سا ہے کہ کوالٹی سیلز انفارچونیٹلی جنرل ایجوکیشن اینڈ مور سو ووکیشنل ایجوکیشن میں یا ووکیشنل ٹریننگ میں دیر از اے بگ گیپ ایز آف ٹو ڈیٹ. اچھا اب اس میں کیا ہیں، بالکل صحیح بات ہے، سوشل ٹیبوز بھی ہیں. اس میں لاسٹلی یہ گورنمنٹ کا بہت اچھی بات ہے کہ نیشنل لیول پہ بھی یہ انہوں نے نیفٹ ایکٹ بنائی. پہلے یہ پنجاب میں شروع ہوئی تھی یہ PVTC اور ٹیپٹا. بالکل، اور اب پورے ملک میں ایک نیشنل لیول جی نیفٹ ایکٹ کی جو میں بات کر رہا ہوں. بٹ انفارچونیٹلی اس میں ایک بڑا ہی جو ناٹ اے ویری ہیلدی وی ہیو اسٹارٹیڈ گوئنگ فار نمبرز ناٹ فار کوالٹی. اسکل میں جہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ تو ایک بندے سے دے ول اسٹارٹ ایکسپیکٹنگ ریزلٹس رائٹ فرام دا ویری بگننگ دا پرسن از امپلائڈ. اب انڈسٹری کے پاس وہ ٹائم اتنا نہیں ہوتا کہ وہ ٹھیک ہے دے کین گروم اور اپگریڈیشن کے سکلز کو لے جا سکتے ہیں، بٹ بیسک نالج تو یعنی کہ ہوتا یہ ہے کہ اگر جس کو آپ ہائر کرتے ہیں ان کی ڈگری ہو، ان کے پاس وہ عملی جو سکلز ہیں، جو پریکٹیکل نالج ہے وہ نہیں امبر. ہم تو ابھی اس کلاس کی بات کر رہے ہیں. ڈگری تو خیر وہ 4 ایئرس کا پروگرام ہوتا ہے آفٹر انٹرمیڈیٹ یا 12 ایئرز آف ایجوکیشن. ہم تو ووکیشنل کی بات کر رہے ہیں کہ جو 10 سال ایجوکیشن کے بعد میٹرک کے بعد ہم ڈپلوما ہولڈر یا سرٹیفکیٹ ہولڈرز جنہوں نے کہ شاپ فلور پہ کام کرنا ہے، ہم تو اس کلاس کی بات کر رہے ہیں. اور وہ دیکھیں وہ اسکل جو ہے وہ ان کے پاس ہونا چاہیے. دے ہیو ٹو آپریٹ مشینس، دے ہیو ٹو پروڈیوس پارٹس اکارڈنگ ٹو سم انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ. تو اس میں بوتھ دے نیڈ نالج، بیسک نالج جس طرح میٹرک ہے پریفریبلی ود سائنس، اور ان کی پھر فوکسڈ ٹریننگ ہو. اب دیر آر ملینز آف ٹائپس آف ٹریننگس. آئی مین آپ ایک کسی چیز کو بھی لے لیں تو اسپیشلائز ٹریننگز آ گئی ہیں. بٹ انفارچونیٹلی ہم ابھی تک ہمارا جو ٹریننگ ووکیشنل ٹریننگ کا اس میں بگ گیپس ہیں. بگ گیپس ہیں. اور پھر یہی سوال پھر میں ظاہر ہے ساجد صاحب اس کا جواب تو آپ ہی دیں گے. مارکیٹ کو دیکھ کر جو شعبہ جات ہیں، جو ٹریڈز ہیں، اس کو دیکھ کر انٹروڈیوس متعارف کیے جاتے ہیں ان تعلیمی اداروں میں. جیسے کہ اکرم صاحب نے کہا 2-3 ایشو انہوں نے ریز کیے ہیں. ایک تو وہ جو اسٹوڈنٹ ہے ان کی جو ٹریڈ ریکوائرمنٹ ہے اس کو فلفل کرتا ہے کہ نہیں تاکہ پہلے دن سے پروڈکٹیو ہو جائے. دوسرا انہوں نے کہا وہ اس کے مطابق ہے کہ نہیں، جو اسکل ان کو چاہیے اس ہنرز میں نہیں ہے کہ نہیں. اس کا ہم نے حل ڈھونڈنے کی کوشش کی. حل یہ ڈھونڈا کہ جتنے ہمارے سینٹرز ہیں ہم نے لوکل ڈسٹرکٹ بورڈز بنا دیے، یہی لوگ اب ان کو مینیج کرتے ہیں. مثلا جو ہمارے اگر انجینئرنگ ریلیٹڈ یا آٹو پارٹس ریلیٹڈ انسٹیٹیوٹ ٹریننگ کر رہے ہیں تو ہم نے اکرم صاحب کی ذمہ داری دے دی کہ کون سا اکوپمنٹ چاہیے بتائیے، خود ہی مینیج کیجئے، کس کو ہائر کرنا ہے. ہم ہائر نہیں کر رہے، ان کو دے دیا. پھر ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ ان بچوں کو سٹینڈرڈ دیکھیں اور چیک کریں کہ کوالٹی آپ کے سٹینڈرڈ کی ہے کہ نہیں. ایگزامینیشن بھی جو ان سے ہے وہ آپ لوگ اپروائزر بھیجیں اور چیک کریں. اس کے بعد اب ہمارے پاس 6 مہینے یا سال وہ بچہ رہا، اس کے بعد 2 مہینے انہی کو کہا کہ آپ نے انڈسٹری میں آن دا جاب ٹریننگ دیں اور مینڈیٹری کر دیا ٹریننگ کا حصہ تاکہ ان کی انڈسٹری ان کے انوائرمنٹ کے مطابق کام کرے. وہ 2 مہینے ٹریننگ کے بعد انہی کو کہا رسپانسبل کیا کہ آپ انہیں اپنے کولیگز یا اپنی فیکٹری میں بھرتی کرائیے. اس کے بعد ہم نے یہ کوشش کی، ٹریننگ کے بعد انہوں نے بتایا کہ جی یہ چیز اس کو نہیں آتی. اس کے لیے پھر انہیں آپ نے کہا کہ آپ اپنے سپروائزر یا جو ٹیکنیکل سٹاف ہے وہ ہمارے ساتھ انوالو کیجئے، ہم اس کو کیریکولم میں امپروو کرتے ہیں. پھر انہی کی گائیڈنس کے مطابق کیریکولم امپروومنٹ کی. اگر میں ووکیشنل ٹریننگ کی کوالٹی کی بات کروں تو 4-5 پلرز ہیں ووکیشنل ٹریننگ کے. پہلی بات یہ ہے
TNA, ट्रेनिंग नीड असेसमेंट, कि जो वॉट एवर इज़ रिक्वायर्ड बाय सर्विस और इंडस्ट्रियल सेक्टर्स और एग्रीकल्चर सेक्टर, उनकी नीड क्या है, फिर उस नीड के मुताबिक उनके ऑब्जेक्टिव क्या हैं और स्किल लेवल और उसका नॉलेज रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए। इसी से एक आ जाती है कॉम्पिटेंसी बेस्ड ट्रेनिंग का कॉन्सेप्ट। इसमें अच्छा, यानी कि जी महारत की बुनियाद पर तरबियत दी और जाती उसमें एक एटीट्यूड का भी बहुत बड़ा रोल है। जो मैं अगर वोकेशनल ट्रेनिंग की बात करूं तो इसमें सी वाला नहीं, के वाला कैश चाहिए, हमें नॉलेज चाहिए, एप्टीट्यूड चाहिए, स्किल चाहिए, और उसको हमने हैबिट की शक्ल में बना देना है ताकि वो परफॉर्म करे। तो जब तक प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्व नहीं होगा, वोकेशनल ट्रेनिंग मैनेज नहीं करेगा, इनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक वो हम प्रोड्यूस नहीं करेंगे। क्योंकि हम तमाम लोग, हमारी वीकनेस ये पहले रही थी कि देयर वाज अ मिसमैच बिटवीन एंड यूज़र एंड सप्लायर। तो जब तक इन दोनों, और फिर ज़ाहिर है उस तरबियत का तो फ़ायदा नहीं है कि अगर जो हायर कर रहे हैं, जो एम्प्लॉयर्स हैं, उनकी नीड्स के मुताबिक। इसीलिए जो पंजाब वोकेशनल ट्रेनिंग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, अब पंजाब के 36 अजला में हम ना किसी आदमी को हायर करते हैं, ना निकालते हैं, ना ट्रेनिंग डिटरमिन करते हैं। ये लोकल जो तहसील लेवल पे तहसील बोर्ड हैं, जो लोकल एंटरप्रेन्योर्स का है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे वही तहसीलें 4 मिल के डिस्ट्रिक्ट बोर्ड बन देती है, वही मैनेज करता है। इट्स अ मेजर चेंज और थ्रस्ट फ्रॉम public sector, involvement of private sector in vocational training so that it can improve. This is the answer we can do. तो इसके अलावा ठीक है, आगे बढ़ते। डॉक्टर फैसल, मुशर्रफ के दौर में हायर एजुकेशन पर को बहुत तरजीह दी गई थी, यूनिवर्सिटीज़, जामियात वगैरह वगैरह, लेकिन हम ये देखते हैं कि अब 2016 की मिसाल है, चकवाल में तालीमी जो महकमा तालीम है, 9,000 उन्होंने कुछ एड्स दिए थे नौकरियों के, उसमें 9,000 एप्लीकेंट्स थे, 2,000 ऐसे थे जिनके मास्टर्स की डिग्री थी, और क्या क्या नौकरियां थी, पीएन गार्डनर्स की। आर वी प्रोड्यूसिंग टू मेनी पोस्ट ग्रेजुएट्स और उनके लिए नौकरियां नहीं हैं? इज़ दैट द केस? अगर आप इस सवाल को इस तरह से देखें कि हम तकरीबन जो बच्चे पहली जमात में दाखिल होते हैं, अगर 100 बच्चा आया है उसमें से सिर्फ 6-7% जो है वो यूनिवर्सिटी तक पहुंचते हैं। क्या ये नंबर बहुत ज़्यादा है हमारे लिए? तो अगर बाकी मुल्कों को देखें तो उनके ये नंबर्स इससे बहुत ज़्यादा हैं। इवन जो विज़न आप देखें 2025 या 2030, जो 25 मेरा ख्याल है, जो हायर एजुकेशन कमीशन अब दे रहा है, उसमें भी ये कहा जा रहा है कि इस नंबर को हमने 15 पे लेके जाना है 6-7 से, यानी ऑलमोस्ट डबल करनी है नंबर ऑफ़ ग्रेजुएट्स जो यूनिवर्सिटी जाते हैं, ताकि वो इन लाइन आ सके बहुत सारे और मुल्कों के साथ। सो क्लियरली हम यूनिवर्सिटी जो पहुंच रहे हैं वो उतने नहीं हैं जितने होने चाहिए। असल सवाल मेरा ख्याल है वापस वहाँ जाता है कि ये जो क्वालिटी की बात है, इसको हम कैसे समझें। असल मसला, अभी कल ही वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट लॉन्च हुई है जो वर्ल्ड बैंक करता है, आप देखें वो सारी की सारी रिपोर्ट इज़ फोकस्ड ऑन एजुकेशन, और उसमें एक सवाल उठाया गया है कि एजुकेशन ये नहीं है कि बच्चे स्कूल आ रहे हैं या नहीं, एजुकेशन ये है कि वो स्कूल और कॉलेज और यूनिवर्सिटी में सीखते क्या हैं। और इस मामले में हम बहुत पीछे रहते जा रहे हैं। पाकिस्तान का अगर आप कंपेयर करें बाकी मुल्कों से, सो आर लर्निंग आउटकम्स आर वेरी पुअर, और ये हमारा नेशनल डेटा, इंटरनेशनल कंपैरिजन सब कुछ यही दिखा रहा है। अब जब ये बच्चे चाहे वो वोकेशनल ट्रेनिंग से निकलते हैं, चाहे वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी से निकलते हैं, चाहे वो 5वीं जमात ख़त्म करके निकलते हैं, अगर उनको वो चीज़ें नहीं आ रही जो कि बेसिक समझे जाते हैं, चाहे वो लिखने पढ़ने के हैं या वो न्यूमरेसी के हैं, तो ऑब्वियसली उनको फिर ट्रेन करना भी मुश्किल होता है, उनको कोई वोकेशन देना भी मुश्किल होगा, और उनको फिर डिग्री के बाद जो उन्हें काम आना चाहिए वो करना भी उनके लिए मुश्किल होगा। सो मुझे तो ये लगता है कि बजाय इसके कि हम ये सोचें कि भाई ये बच्चे ज़्यादा या कम प्रोड्यूस हो रहे हैं, हमें ये नंबर्स बढ़ाने भी हैं और साथ साथ उनकी क्वालिटी बहुत बेहतर करना है। और इसी पे मज़ीद बात करेंगे, लेकिन छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक टू द शो।
ہم نے کچھ لوگوں سے بات کی، ان سے سوال یہی پوچھا کہ اچھے روزگار کے لیے ٹیکنیکل ایجوکیشن، ووکیشنل ٹریننگ زیادہ ضروری ہے یا ڈگری؟ سنتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا تھا۔ آج کل کافی لوگ ہمارے ماشاء اللہ نوجوان پڑھے لکھے ویسے ہی گھوم رہے ہیں، ان کو نوکریاں نہیں مل رہی، ٹھیک ہو گیا۔ جو ہنر والا بندہ ہے کم سے کم 1000 روپے بھی کما رہے ہیں دن میں، وہ اپنے بچوں کا روزگار چلا سکتے ہیں، اس لیے ہنر ضروری ہے اس دور کے اندر۔ ہنر بھی اپنی جگہ ہے لیکن ڈگری بھی اپنی جگہ ہے، لیکن ہنر جو ہے نا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ اس سے روزگار، ہم ان پڑھ ہیں لیکن روزگار کما رہے ہیں۔ ہنر بھی اور ڈگری بھی بہت ضروری ہے، تعلیم کی وجہ سے مطلب بندہ مزید جو کو آگے جانا چاہے مطلب اس میں جتنا بھی وہ اس میں فائدہ ہوگا۔ ہنر پہلے سے مطلب ساتھ ڈگری کے ساتھ ہنر سکھاتے جائیں، جو ڈگری دینی ہے مطلب اس نے لینی ہے، اس کا ہنر وہاں پہ ہونا ضروری ہے۔ اگر ہنر نہیں ہوگا وہاں پہ سکھانے کے لیے تو ڈگری کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ ہم نے پریکٹیکل تو کیا نہیں، تھیوری کر لی، تو تھیوری کے لیے تھیوری تو ضروری نہیں ہے نا، پریکٹیکل بھی ساتھ ہوگا، ساتھ تھیوری بھی ہوتی رہے اور ساتھ پریکٹیکل، تو ایک بہترین ہنر مند آپ کے سامنے آئے گا۔ ڈگری اگر ساتھ ہو جائے تو بہتر ہے، ویسے جو ہے نا خالی ڈگری پہ جو ہے نا کام نہیں بنتے، ہنر ضروری ہے لازمی۔ کہ ہنر تو ہونا ضروری ہے، ہنر نہیں ہے تو پھر تو آدمی کسی کام کرنی ہے، ہنر کے ساتھ ڈگری ہو تو وہ تو بہت بیسٹ ہے۔ یعنی کہ زیادہ تر لوگوں کا یہی خیال ہے کہ ہنر اور ڈگری دونوں ساتھ ساتھ ہوتے ہیں۔ بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ریلیونس کی۔ ساجد صاحب سے پہلے بھی میں نے سوال پوچھا، میں دوبارہ سے بھی پوچھنا چاہوں گی کہ جو ووکیشنل ٹریننگ کن کن شعبہ جات میں ووکیشنل ٹریننگ جو ہے دی جاتی ہے؟ بہت سارے ہیں، مثلا پنجاب ووکیشنل ٹریننگ کی بتاؤں تو 103 ڈفرینٹ شعبہ جات ہیں، مگر آپ اوور آل بات کریں تو کئی ہزار ہیں۔ اگر میں اس کمرے میں بیٹھا ہوں تو میرے سامنے کیمرہ پڑا ہے، کیمرے کا جو کیمرہ مین سے لے کے کیمرے کی اپنی ٹیکنالوجی ہے، اس کی ڈیولپمنٹ ہے، کیمرے کی ریپیئر ہے، پھر اس کے ساتھ اس کے نیچے سٹینڈ ہے، اس کے لیے ہے، پھر اس کمرے میں جس کرسی پہ بیٹھا ہوں اس کی مینوفیکچرنگ میں بھی 100 سے زیادہ ٹریڈز انوالو ہیں۔ اس میں فوم بھی لگی ہوئی ہے، اس میں سٹیل بھی ہے، اس میں وڈ بھی ہے، اس کی کٹنگ بھی ہے، اس میں پلاسٹک بھی ہے۔ سو شعبہ جات تو ہر جگہ ہیں، لیکن پاکستان کی اگر میں بات کروں تو براڈر شعبہ میں کچھ آئی ٹیز کے شعبہ جات ہیں، کچھ انجینئرنگ ریلیٹڈ ہیں، کچھ آپ کے آ جاتے ہیں ایگریکلچر ریلیٹڈ ہیں، کچھ بیسک سروس انڈسٹریز کے ریلیٹڈ ہیں، کچھ فیمیل ریلیٹڈ ہیں، کاسمیٹکس کے ہیں، بیوٹیشن کے ہیں، ہیئر سٹائلنگ کے ہیں، وہ پھر پیرامیڈکس کے شعبہ جات ہیں، پھر آپ کریں گے حلال بچری کے ہیں۔ سو پلنٹی آف ٹریڈس۔ اگر آٹو کی طرف آ جائیں تو موٹر سائیکل مکینک ہے، کار مکینک ہے، پھر اس کے بعد اس کے پارٹس مینوفیکچرنگ ہے، پھر اس کے لیے انجینئرنگ انڈسٹری ہے، انجینئرنگ کے اپنے ٹریڈس ہیں۔ سو مکینیکل اور جی ساجد صاحب، یہ ساری ٹریڈس جو سکھائی جاتی ہیں اور یہ جو ڈپلوما یا سرٹیفکیٹ ملتا ہے سبسیڈائزڈ ہوتا ہے؟ ہاں جی، کافی حد تک سبسیڈائزڈ ہے۔ ایون آج کل تو جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں پہ مثلا یونیفارم بھی دیا جا رہا ہے، مثلا اسٹائپنڈس بھی دیے جا رہے ہیں۔ اگر میں بات کروں تو نیفٹیک کے ٹریننگ میں وہ 3000 روپیہ دیتے ہیں، ٹیفٹا PVTC 500 اور 1000 روپیہ دے رہی ہے۔ اگر پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈ کی بات کروں تو 1500 روپیہ اپنے پاس سے اسٹائپنڈ دے رہے ہیں، سو دیٹ کہ لوگ انکریج کیا جائے، جو پور ہیں، نیڈی ہیں، تو ان کے آنے جانے کے خرچہ بھی ہو اور ان کو کتابیں اور ٹریننگ مٹیریل بھی مفت سپلائی دیا جا رہا ہے۔ رائٹ۔ اکرم صاحب، آپ کس حد تک ترجیح دیں گے ایسے امپلائی، پوٹینشیل امپلائی کو جس کے پاس ایسا ڈپلوما یا سرٹیفکیٹ ہوگا؟ فائدہ ہے؟ دیکھیں، ہم ابھی نیشنل لیول کی بات کر رہے ہیں اور وی آر دا 6th لارجسٹ پاپولیشن ان دا ورلڈ۔ یہ PVTC یہ 1998 میں یہ بنی تھی اور ابھی کافی یہ میچور ہو چکی ہے۔ اب دس مسٹ بی ود ایڈیشن اینڈ سبٹریکشن یا امپرومنٹس آل پروونسز میں ہونی چاہیے، اینڈ یہ صرف ایک سیکٹر کو کرتی ہے، وہ ہیں جو کہ زکوٰۃ سے یہ بچے زکوٰۃ سے ان کو ساری وہ ٹریننگ پلس ان کی جو اسٹائپنڈ ملتا ہے۔ بٹ یہ کینوس اس کو بڑا کرنا پڑے گا ہمیں، اگر ہم کوئی ٹینجیبل یا سیئیبل ریزلٹس دیکھنا چاہتے ہیں۔ جہاں تک یہ ہے، یہ تو آپ کو لگتا ہے کہ اتنے عرصے میں نتائج نظر نہیں آئے؟ نہیں، کیونکہ اٹس ان اے اسمالر اسپیکٹرم جو ہم ابھی بات کر رہے ہیں۔ یہ تو اٹ شوڈ بی، یہ فاسٹ ٹریک پہ یہ ٹریننگ ہمیں یوتھ کی کرنی پڑے گی، اینڈ اکارڈنگ ٹو کہ ان کی ایجوکیشن بیک گراؤنڈ کیا ہے اس کے حساب سے آگے ان کو لے کے چلنا پڑے گا۔
बट उस हिसाब से प्रायोरिटाइज नहीं हो रही चीज़ें. दो ये जो अभी है जिस PVTC, इट्स डूइंग ए वेरी गुड जॉब, इट इज़ एग्जाम्पलरी जॉब, but this has to be not duplicated, this has to be taken 10 times more vigorously. अच्छा डॉक्टर जी मैं डॉक्टर फैसल से यहाँ सवाल एक्चुअली पूछना चाह रही थी कि फिर मईशत में जो ऐसे ट्रेंड अफराद हैं जिनको हुनर सिखाया गया है, क्या उनका किरदार हो सकता है मईशत में? मईशत में इन जनरल ट्रेनिंग का तो बहुत किरदार है. आपकी जितने इकोनॉमिक्स का लिटरेचर है वो ये दिखा रहा है कि जिन मुल्कों में ग्रोथ ज़्यादा हो रही है और ख़ासकर जहाँ ग्रोथ सस्टेन की जाती है वहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स का बहुत ज़्यादा उसमें कंट्रीब्यूशन होता है. आपको शायद ही कोई ऐसा मुल्क दुनिया में मिलेगा जिसने तरक्की को सस्टेन किया या हाई ग्रोथ को सस्टेन किया है बग़ैर अपनी वर्कफोर्स को एजुकेट किए और ट्रेन किए. ये चाहे आप ईस्ट एशियन एग्ज़ाम्पल ले लीजिए, चाहे आप चाइना की एग्ज़ाम्पल ले लें, चाहे आप 2 सदियाँ पहले चल जाइए और इंग्लैंड की या जर्मनी की एग्ज़ाम्पल ले लीजिए या उसके बाद अमेरिका की एग्ज़ाम्पल लीजिए. बग़ैर ट्रेंड वर्कफोर्स के और बग़ैर एजुकेटेड वर्कफोर्स के ग्रोथ रेट को सस्टेन करना इम्पॉसिबल है. मसला हमारा ये है कि ना हम तालीम को और ना हुनर को वो इम्पोर्टेंस दे रहे हैं जो कि हमें देनी चाहिए. हमारे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स आज भी पाकिस्तान के उस लेवल से बहुत पीछे हैं जहां हमारे इनकम लेवल के इंडिकेटर्स हैं. यानी कहना ये चाह रहा हूँ कि अगर इनकम को कंपेयर करें और मुल्कों से तो जो ममालिक हमारे कंपैरेटर्स हैं उनके मुकाबले में हमारी इन्वेस्टमेंट्स ऑन ह्यूमन डेवलपमेंट और हमारा जो यूथ का और बाकी वर्कफोर्स का लेवल है वो बहुत पीछे है. हम बहुत पीछे रह गए हैं इस चीज़ में. उसकी वजह से आप देखें हिस्टोरिकली जितनी दफ़ा हम हाई ग्रोथ पाथ पे गए हैं, चाहे वो अयूब दौर हो या वो फिर बाद में भुट्टो के साहब के दौर या फिर ज़िया साहब के दौर में या मुशर्रफ के दौर में, किसी दौर में भी जब ग्रोथ ज़्यादा हुई है उसको हम सस्टेन नहीं कर सके और अब जल्दी कलैप्स वो ग्रोथ जो है वो ओवर इन्फ्लेटेड जल्दी कलैप्स हो जाती है वो ग्रोथ. और दोबारा अब हम उस पाथ पे जाने के लिए तैयार हैं कि हम कह रहे हैं सीपेक हमें हाई ग्रोथ देगा, लेकिन अगर हमने अपनी वर्कफोर्स को ट्रेन ना किया तो ये फिर वही चीज़ होगी जो पहले भी हो चुकी है. सीपेक जो हुकूमत के दावे हैं उनका यही कहना है कि इससे रोज़गार के मौक़े फ़राहम किए जाएंगे, लेकिन स्किल लेबर नहीं होगा तो क्या फ़ायदा? जी बिल्कुल. ना सिर्फ ये कि अगर हमारे पास स्किल्ड लेबर ना हुआ, लेकिन जो हम हायर मैन्युफैक्चरिंग में जाना चाहते हैं, हम हमेशा वैल्यू एडिशन की बातें करते हैं, हम IT एक्सपोर्ट्स की बात करते हैं. आप वो सारी चीज़ें देखें तो वो एजुकेशन और ट्रेनिंग पे बहुत डिपेंडेंट हैं. अगर वो लोग नहीं होंगे तो वो क्या चाइना अपनी वर्कफोर्स लाएगा? और अगर वो लाता है अपनी वर्कफोर्स तो हमें क्या फ़ायदा होगा उसका? अगर आप कोई भी डायनामिक पाथ यानी आप कोई भी फ्यूचर की तरफ जाने का रास्ता देखते हैं बग़ैर बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट्स इन एजुकेशन और वोकेशनल ट्रेनिंग के, वो नहीं मुमकिन कि हम हाई ग्रोथ पाथ ले सकें. राइट. साजिद साहब, कितनी इन्वेस्टमेंट की जा रही है वोकेशनल ट्रेनिंग में? अगर मैं पहले की निस्बत की बात करूं तो बहुत बढ़ गया, 2-3 गुना है. लेकिन जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे थे कि अगर हम जनरल एजुकेशन की बात करें तो टोटल हम जो अपनी पैसे का 3% भी नहीं इस एजुकेशन पे दे रहे. अगर मैं वोकेशनल ट्रेनिंग की बात करूं तो इसका 1% छोड़ के 1/4% भी शायद अपना हमारी टोटल बजट का नहीं जा रहा. वोकेशनल ट्रेनिंग की अगर मैं बात करूं पंजाब में तो ये 3 सालों में 2-3 गुना तो ज़रूर हो गया है, मगर इसको अभी और बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत है. और अगर हम अपनी नौजवान नस्ल को किसी हुनर नहीं सिखा पाएंगे तो इसके सोशो पॉलिटिकल और अदर इश्यूज़ बहुत ज़्यादा राइज कर जाएंगे. तो हमें इस तरफ बहुत ज़्यादा करना चाहिए क्योंकि ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एजुकेट करे और उन्हें इस काबिल बनाए कि अपने पाँव पे खड़ा हो सके.
तो बहुत काम करने की ज़रूरत है। और जो मनसूबा बंदी हो रही है वोकेशनल ट्रेनिंग के अगर मद्देनज़र रखा जाए, CPEC के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको जहन में कुछ रखते हुए किया जा रहा है या नहीं? कुछ किया जा रहा है और बहुत कुछ करना अभी बाकी है। मिसाल के तौर पर अब हम बात कर रहे हैं CPEC की, तो इसमें 2 ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स की मेजर की हमें इमीडिएटली ज़रूरत है। एक लॉजिस्टिक्स की, जब आप कंटेनर मूव करेंगे तो कंटेनर के ड्राइवर, उसकी क्रेन्स और रिलेटेड ट्रेड्स जितने हैं, इंटरनेशनल डॉक्यूमेंटेशन, अब यहाँ से शुरू हुआ और यूरोप तक ट्रक जा रहा है तो डिफरेंट कंट्रीज़ के क्या रूल हैं, क्या रिक्वायरमेंट है, उनकी ट्रैफिक लेफ़्ट हैंड है कि राइट हैंड है, ये सारी ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है। फिर उसके अलावा उसका पैकिंग लिस्ट है, उसके डॉक्यूमेंटेशन है। इसी तरह अगर कंस्ट्रक्शन की बात करें तो कंस्ट्रक्शन में जो मिडल ईस्ट से लेबर वापस आ रही है, क्योंकि हमारी लेबर तो ईंटें उठाने वाली और टोकरे पे ले जाने वाली है। अब जब मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही हैं जहाँ पे सिर्फ क्रेन चल सकती है और वो बड़ी ऊंची बिल्डिंग्स हैं, तो वो हमारे यहाँ वो लेबर फोर्स ट्रेन नहीं है जो कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट को ऑपरेट कर सके मेजर। तो इस तरफ 2 ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स बनाने की बात कर रहे हैं मेजर, ताकि जो मिडल ईस्ट की कंस्ट्रक्शन मार्केट और CPEC की कंस्ट्रक्शन इंक्रीज़ होगी और लॉजिस्टिक्स के लिए उस पर 2 मेजर एम्फसिस हमारे हैं और इस तरफ हम ले जाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इन 2 एरियाज़ में तो हम शुरू कर सकें CPEC के लिए। अच्छा, और किस हद तक वोकेशनल ट्रेनिंग टबू भी समझा जाता है? डिग्री है, डिग्री की कुछ थोड़ी बहुत इज़्ज़त भी होती है, लेकिन अगर ये कहा जाए कि ऑपरेटर हैं, टेक्नीशियन हैं, उसकी इज़्ज़त शायद इतनी नहीं होती या समझी नहीं जाती कि ये काम जो है इसको इज़्ज़त दी जाए। एक तो हमारे जो, जैसे मैंने शुरू में कहा था, सोशल टैबूज़ और सोशल सोसाइटी के अपने नॉर्म्स हैं। दूसरे ये है कि जब एक मैंने ट्रेड में एक सर्टिफिकेट ले लिया, इसके बाद मैं फ़र्दर नहीं जा सकता। मसलन जर्मनी में अक्सर आप मिलेंगे जर्मन लोगों से, तो उन्होंने एक छोटे स्किल्ड वर्कर से काम शुरू किया, तो अब वो डॉक्टरेट कर चुके हैं उसी रिलेटेड ट्रेड में। हमारे यहाँ जो उनसे ना एक से वर्टिकल प्रोग्रेशन नहीं है। अगर मैं 8वीं जमात के बाद एक सर्टिफिकेट करता हूँ तो उसके बाद मैं किसी जगह आगे नहीं बढ़ सकता। दोबारा मुझे मेन स्ट्रीम में मैट्रिक करना है, FA करना है, BA करना है, फिर मैं कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जा सकता हूँ। इसको नेशनल वोकेशन फ्रेमवर्क हमने किया है और उसको अब इक्वलेंस की तरफ हम जा रहे हैं ताकि वोकेशनल ट्रेनिंग को जनरल एजुकेशन के बराबर किया जा सके। अब ये इम्प्लीमेंट, जब CBT और नेशनल वोकेशनल फ्रेमवर्क की अगर मैं बात करूँ, इसमें डिफरेंट लेवल्स होंगे और ये इम्प्लीमेंट होना शुरू हो गया है। इसके बाद ये होगा कि मैंने एक वोकेशनल किया, वो इक्वलेंस है 8वीं के बराबर, दूसरा मैंने किया वो 10वीं के बराबर है, तीसरा मैंने किया तो वो डिप्लोमा जो सा है FSC, तो ग्रेजुएशन भी आ जाएगी, टेक्नोलॉजी में ग्रेजुएशन और मास्टर। जब मुझे ये स्ट्रीम नज़र आएगी तो मैं वो सब्जेक्ट स्कूल से लेना शुरू करूँगा जो मुझे आइंदा पढ़ने के लिए आएगा। तो इस तरह माशरे में इज़्ज़त भी बढ़ेगी और जो अच्छे लोग या अच्छी फैमिलीज़ या लोग आना चाहते हैं वो इसलिए नहीं आते कि मेरे इसके बाद मैं कहाँ जाऊँगा, एक सर्टिफिकेट कर लिया तो मुझे प्रोग्रेशन नहीं मिलती लाइफ में। जब इस तरफ हम जाएंगे तो इस एक मेजर चेंज आ जाएगी। अच्छा, ये मैं अकरम साहब आपसे सवाल करना चाहूँगी, प्रोग्रेशन की बात हुई, डिप्लोमा सर्टिफिकेट वाले जो हैं क्या इंडस्ट्री में प्रोग्रेस कर सकते हैं, ऊपर तक जा सकते हैं? इंडस्ट्री इनको तभी इनका स्टेटस अपग्रेड करेगी अगर उनके स्किल्स बढ़ेंगे। अब स्किल्स ऑफ कोर्स इंडस्ट्री में तो वो दे प्रोवाइड एन एनवायरनमेंट, बट इनकी जो आगे है, इनकी सर्टिफिकेशन की किस लेवल की इन्होंने कर ली है, वो अभी एक ट्रेडिशनली तो ये रहा है कि मैट्रिक के बाद 3 साल का टेक्निकल एजुकेशन ली तो डिप्लोमा ले लिया, FSC या 12 साल एजुकेशन के बाद 4 साल की तो इंजीनियरिंग की डिग्री ले ली। लेकिन अभी इट्स अ वेरी हेल्दी साइन कि जो अभी साजिद साहब बात कर रहे थे कि एक अल्टरनेट पाथ इक्विवेलेंट टू डिग्री, जिस तरह UK में चार्टर्ड इंजीनियर्स भी हैं और इससे नीचे उनकी फिर हायरार्की बनी हुई है, वो एक अल्टरनेट पाथ देती है कि साथ साथ अपना आप स्किल भी लें और साथ साथ आप एक सर्टिफिकेशन भी करते जाएं विच विज़ा विज इज़ कंपेरेबल टू एकेडमिक जो हम आजकल बात करते हैं डिग्री की या डिप्लोमे की। जी अच्छा, डॉक्टर फैसल, हमारे यहाँ जो इनफॉर्मल सेक्टर है, मैकेनिक्स का हुआ, टेलर का हुआ, ये शागिर्द और उस्ताद का रिश्ता रहता है।
تو پھر اس طرح سے جب ڈپلوما ڈگری کا جو رجحان اگر بڑھے گا یا زیادہ کتنی اس کو کتنا فائدہ ہوگا روایت کو اگر ہم دیکھا جائے تو؟ ہاں جی، ہمیں تو کمپلیمنٹس کے طور پہ سوچنا چاہیے کہ اپرینٹسشپ پروگرامز جو ہیں ان کو بھی کیسے ہم فارملائز کر سکتے ہیں، اور جو ڈپلوما اور ڈگری یا ڈپلوما لیتے ہیں یا سرٹیفکیٹ لیتے ہیں ان کو بھی ہم کیسے اپرینٹسشپ پروگرام میں انٹروڈیوس کر سکتے ہیں، کیونکہ دونوں کی اپنی امپورٹنس ہے. آپ کو ایک اچھا کام کرنے والا اپرینٹسشپ پروگرام کے بعد بھی مل جاتا ہے، اس نے 5 سال کام کیا ہے استاد کے ساتھ اور وہ اس کو کام بہت اچھی طرح آتا ہے، اور آپ کو وہ ڈپلوما یا سرٹیفکیٹ سے بھی مل جاتا ہے. ظاہر ہے دونوں کی اپنی امپورٹنس ہے، ایک پریکٹیکل ہے اور ایک زیادہ تھیوریٹیکل ہے، اور ان دونوں کا مکس ہمیں کریٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن میں تھوڑا سا واپس بھی جاؤں گا اس بات پہ جو ابھی ہو رہی تھی اباؤٹ یہ جو کریئر. میرے خیال میں یہ بہت ضروری ہے کہ کریئر پاتھس جو ایسے بنائے جائیں جو کہ کہا گیا، جو سرٹیفکیٹ سے ہمیں ڈگری اور ڈگری والوں کو بھی دوسرا پاتھ دیں. لیکن ایک اس میں بات بہت امپورٹنٹ ہے سمجھنے کی جی، کہ ہماری سوسائٹی جو ہے وہ اور بھی بہت سارے کیویٹس پہ ڈیوائیڈڈ ہے، جس میں انگریزی اردو کے مسائل بھی ہیں، سسٹم آف ایجوکیشن کے مسائل بھی ہیں کہ وہ مدرسہ ہے یا وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے یا وہ کلاس سسٹم ہے، اور ان چیزوں پہ جو لینگویج زبان ہے اس پہ بھی بہت زیادہ زبان کے بھی بہت زیادہ بھی نظر آتا ہے، جس کی وجہ سے شاید اتنی نہ ہو سکے کچھ لوگوں کی جن کے پاس وہ تعلیم یا وہ اس کلاس میں ہو. لیکن میرے پاس وقت اب ختم ہوا ہے، اس پہ ظاہر ہے بہت باتیں ہو سکتی ہیں. میں اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں ہمیں وقت دینے کا، اپنے تجزیے اور ایکسپرٹیز سے ہمیں انفارم کرنے کا. ڈاکٹر فیصل باری، ساجد ناصر خان اور محمد اکرم صاحب، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تعلیم جو ہے وہ صرف ڈگری کی نہیں ہوتی، ہنر بھی بہت ضروری ہوتا ہے. دونوں ساتھ ساتھ ہوں اور اس میں اگر مزید سرمایہ کاری کی جائے تو شاید پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے، ڈیولپ ہو سکتا ہے. مجھے اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ.